अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासी पॉइंट डिजिटल और मैं हूं आपका मेजबान शकील जकी। मेरे साथ मौजूद है सीनियर सियासतदान और मुस्लिम लीग नून लेबर विंग कराची डिवीजन के सदर जनाब अखलाक हाशमी। हम उनसे सवालात का आगाज करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाशमी साहब, मानसून का स्पेल शुरू हो चुका है और मतवातर शहर में बारिशें हो रही हैं, तो कराची शहर के अंदर जो बारिश है वो होने के बावजूद उस सड़कों पे पानी खड़ा हुआ है और उसका निकासी आपका कोई मसला हल नहीं हो सका, इस पर क्या कहेंगे आप? तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप कच्ची आबादी को तो छोड़ दें, जो ना जो कच्ची आबादी हैं कराची की, और कराची की आबादी से बहुत बड़ी आबादियाँ जो हैं कच्ची आबादी में मुश्तमिल हैं, जो मजदूरों की आबादी हैं, जो गरीबों की आबादी हैं। कल मैं एक छोटा सा बताता हूँ। क्लिफ्टन में अपना गया हुआ था और अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार के बराबर वाली सड़कें जो है वो भी ज़ेर आब थी। कोई निकासी का इंतजाम नहीं था, कोई पानी का निकालने का, हालांकि छोटी जो उसकी रफ्तार थी बारिश की वो बहुत कम हल्की रफ्तार थी। और मैं सोच रहा था कि खुदा ना खास्ता अगर लाहौर वाली बारिश अगर कराची में हो जाती तो कराची तो फिर मैं कहता हूँ कि डूब गया था जो ना, क्योंकि हमारे यहाँ कराची में तमाम जो नालों के ऊपर जो है कब्जा है, और जो अरसा दराज से कहते आ रहे हैं कि जी नाले खाली करा लिए, नाले खाली करा लिए, इक्रोचमेंट खाली करा ली, इक्रोचमेंट कर दिए गए हैं, लेकिन आज तक कोई ऐसा काम नहीं हुआ। हम सिर्फ शाम को अपने टीवी के जब टीवी खोलते हैं और कोई खबरें देख रहे होते हैं या कोई उसके ऊपर हम सिर्फ देखते हैं कि जी सिंध सबसे आगे है और यहाँ बड़ी वीआईपी किस्म की सड़कें दिखाते हैं। बहुत वीआईपी किस्म की सड़कें होती हैं जो ना जो इश्तिहारात में चल रही होती हैं, ट्रांसपोर्ट बड़ी ज़बरदस्त दिखाते हैं वहाँ पे। और जो है ना, लेकिन वो जब हम फिजिकली जब जाते हैं यूनिवर्सिटी रोड के ऊपर तो हमारे लिए एक अजाब बना दिया गया है कि वो जो मेट्रो के लिए इन्होंने जो दीवारें बनाई हुई हैं, अच्छा भला चौड़े रोड थे, आज 2 साल से हम उन वो पूरी आवाम भुगत रही है। हालांकि वहाँ पे रोड जैम नहीं होते थे, पानी भी नहीं खड़ा होता था, लेकिन इन्होंने नया रोड बनाने के बाद वो ठेका दिया है, वर्ल्ड बैंक का ठेका है वो। और पीछे हमने खबर सुनी थी कि वर्ल्ड बैंक ने काम करने से इनकार कर दिया था। अच्छा, वो हमारे लिए अजाब बनाया हुआ है 2 साल से। कराची का कोई रोड आप बता दें, कराची का कोई सेवरेज बता दें, कराची की कोई गली बता दें जहाँ पे जो टूटी हुई ना हो, कोई रोड ऐसा दिखा दें जो टूटा हुआ ना हो। शारा फैसल को आप देख लें, इनकी नाअहली इंतजामी तौर पे भी, यानी कि मेयर के हवाले से भी नाअहल हैं ये, उसके बाद इंतजामी तौर पर भी, यानी कि एसएसपी एसएचओ वगैरह की। मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ कि आप शारा फैसल शुरू हो जाएं कोर कमांडर से, शारा फैसल से, और जब आप आएंगे ये मलिक हाल्ड आएंगे तो आपको शारा फैसल पे क्रोचमेंट नजर आएगी, आपको ठेले नजर आएंगे, आपको गन्ने की मशीनें रोड पे नजर आएंगी। फिर आगे चले जाएं तो आपको डंपर नजर आएंगे, आपको यानी कि आप सही तरह आप इतनी गैर ट्रैफिक का इतना बुरा हाल हो चुका है। हालांकि अभी भी हजारों लोग इन्होंने भर्ती किए हैं, हजारों लोग, अब उन्हें लाके खड़ा कर दिया है। और बड़ा लतीफा है कि कायदाबाद पुल जब जैम होता है तो वहां पे 10 जो है ना वो लोग खड़े होते हैं ट्रैफिक के, सिर्फ वो उन जो मोटरसाइकिल फुटपाथ पे चढ़ जाती है उन्हें रोकने के लिए। तो ये इतनी बद इंतजामी हालात है यहाँ पे, और मुझे नहीं समझ आती कि सब अच्छी की रिपोर्ट है। अब मैं कहाँ से शुरू करूँ, कहाँ से नहीं शुरू करूँ। हेल्थ की बात ये करते हैं, हेल्थ के अंदर भी अदीब रिजवी साहब हैं जो कर गए हैं सिंध को जो ना ये हेल्थ के हवाले से, तो कोई ऐसा काम नहीं है जिसकी बात की जाए। अब देखें ना, पंजाब में इतनी शदीद किस्म की बारिश थी वहां पे, यानी आप देखिए कि 7 घंटे मुसलसल शदीद बारिश वहां पे हुई है, और लोगों ने कहा जी एयरपोर्ट बंद हो चुके हैं, रोड बंद हो चुके हैं, और वाकई ऐसा था वहां पे। लेकिन चंद घंटों के बाद वही लाहौर जो है साफ हो जाता है। आज पंजाब की गवर्नमेंट जो है अपने मोटरवे के ऊपर एम्बुलेंस जो है ना एयर एम्बुलेंस सर्विस शुरू हो रही है। आज वहां पे आपको डोमिसाइल चाहिए तो आप एक फोन के ऊपर आपको डोमिसाइल मिल जाता है, आपका जमीनों कागजात चाहिए एक टेलीफोन के ऊपर आपके घर पहुंच रहे हैं। यार हम कौन सी दुनिया में यहाँ पे ना। और फिर कहते हैं कि बजट, मैं कहता सिंध का और पंजाब का बजट बराबर है, कोई ऐसा मसला नहीं है, इनके पास बेइंतहा बजट है, लेकिन इनके पास लोग नहीं है काम करने वाले। इनके पास वो लोग हैं जो जाली डिग्रियों के ऊपर भर्ती हुए हैं, जो सेक्टरी लेवल के, अगर सिंध के सेक्टरियों के अगर आज भी इम्तिहान लिया जाए तो यकीन करें सारे सेक्टरी फेल हो जाएंगे। अच्छा, ये बताएं कि इस वक्त पीटीआई इंतशार का शिकार है, तो अब मरवत साहब को निकाल दिया जाता है, एक ग्रुप कहता है कि उनको निकाल दिया, चेयरमैन कहते हैं बैरिस्टर गौहर के, मेरे इलम में उनका नोटिफिकेशन नहीं है। एक एमएनए और एक मरवत साहब जैसे बड़े बड़े आदमी को निकालने के हवाले से पार्टी में
تقسیم ہو چکی ہے، تو اس میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں پی ٹی آئی ذہنی طور پر ہر طرح سے جو نا انتشار کا شکار ہے. ایک گروپ چاہتا ہے کہ عمران خان جیل میں رہے، ایک گروپ چاہتا ہے کہ عمران خان باہر ہے. ان کے تمام جلسے آپ دیکھیں، کے پی کے اندر کوئی بڑا جلسہ بتا دیں مجھے آپ نا. کے پی کے اندر ایک بزدار لا کے بٹھا دیا انہوں نے، جو عوام اس سے شدید پریشان ہے. روزانہ گورنر کی ان کے آپس میں جھگڑے چل رہے ہیں. دوسری طرف میں کہتا ہوں کہ عمران خان کو اگر یہ پاکستانی ہے، پاکستان سے محبت کرتا ہے، پی ٹی آئی والے پاکستان سے محبت کرتے ہیں، تو یہ آج انہیں شہباز شریف کا ساتھ دینا چاہیے. آج جو ہماری حکومت جو ہے نا جتنی کوششیں کر رہی ہے انرجی پاور میں، آپ دیکھیں پاور کمپنیز ہیں، ٹھیک ہے مانتے ہیں کہ پاور کمپنیز کا ایگریمنٹ جو ہے بینظیر بھٹو کے دور میں ہوا تھا، ہمارے دور میں نہیں ہوا تھا یہ دور، لیکن اسے ہم سدھار کون رہا ہے؟ وہ نون لیگ کو سدھار رہی ہے. اسے اپنے تمام بلیم نون لیگ کے اوپر ہے، لیکن وہ ملک کے لیے، ملک کی خدمت کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، اور انشاءاللہ چند مہینوں میں آپ کو نظر بھی آئے گا کام ہوتے ہوئے. تو ایک ٹائم ایک بگڑا ہوا جو چیز ہے، کیونکہ میں ایک چیز بتا دوں اپنی عوام کو کہ جو ایگریمنٹ جو کیے ہیں وہ پاکستانی ہے یا باہر کا، یہ چائنا جو بھی ہیں، پاور کمپنی کی بات میں کر رہا ہوں، وہ ایگریمنٹس پہ کہ اگر خلاف ورزی ہم کرتے ہیں تو وہ باہر چل جاتے ہیں عالمی عدالتوں کے اندر. وہ پہلے بھی ہمارے ساتھ ہو چکے ہیں عالمی عدالت میں، جو ہم کیس ہار چکے تھے. تو مسئلہ ہے کہ ہم تو ہر طرح سے ہماری گردن جو ناپی جا رہی ہے. کوئی یہ نہیں کہتا کہ کتنے بڑے پرابلم کے اندر ہے مسلم لیگ جو ہے نا، اور کتنے بڑے مسائل ہیں ان کے لیے نا یہاں پہ اس ملک کو صحیح کرنے کے لیے. ایک آگے کا آوا بگڑا ہوا ہے. خود وزیر اعظم یہ کہتا ہے کہ ایف بی آر اگر سیدھی نہیں ہوتی ہے، اگر آئی پی ایس کمپنیاں سیدھی نہیں ہوتی ہیں تو پاکستان سدھرنا بہت مشکل کام ہے یہاں پہ. اچھا سر، اسماعیل ہانیہ کی شہادت کو کس طریقہ سے دیکھیں، وہ اتنا بڑا مسلمانوں کے لیے ایک المیہ ہے بہت بڑا جو ہے نا، اور خاص طور پہ عربوں کے لیے آج اسماعیل ہانیہ کو شہید نہیں کیا گیا. انہوں نے مسلم ریاست جو ہمارے جیسے ملک ہے جو ایٹم بم پہ ہمارے پاس نا، دوسرے یہ ایک اسلامی دنیا کے ایک بڑے لیڈر کو شہید کیا گیا ہے. اور اگر اس کے اوپر ہمارے پاکستان اسلامی ملکوں نے اگر نہیں سوچا تو اس کے اوپر ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوئی، تو یہ یقین کریں کہ یہ جو آج جو تمام لوگ جو نا بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں بیٹھ کے، یہ عرب ممالک ہماری جو میں بات کر رہا ہوں جن کے پاس سب کچھ ہے، اگر اس طرح تیل بند کر دیں نا امریکہ کا، یورپین کا تیل اگر بند کر دیں تو یہ ہمارے پیروں میں گر جائیں. اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کون سا ایسا راز ہے امریکہ کے پاس یا یہودیوں کے پاس کہ نہ سعودیہ بولتا ہے، نہ دبئی بولتا ہے، نہ اپنا دوسرے ملک بول رہے ہیں، اپنا نہ آپ کا ترکی بول رہا ہے. تو حالانکہ سب کے پاس فوجیں بھی ہیں، ہتھیار بھی ہیں. چلو پاکستان کو تو آپ دیکھ لیں کہ پاکستان تو جس حالت کے اندر ہے، اس حالت میں اگر میں کہتا ہوں ترکی جیسے جس طرح ترقی یافتہ ہے، اگر ایسا ہمارا پاکستان ہوتا تو آج ہم سبق سکھاتے جو نا اسرائیل کو. کراچی میں بارش کے اندر بھی لوڈ شیڈنگ کا جو عذاب ہے اس سے شہریوں کو نجات نہیں مل رہی. دیکھیں، میں نے پہلے بھی کہا تھا، ابھی میں نے میری جو ملاقات اسلام آباد میں ہوئی ہے اویس لغاری صاحب سے، پی ایم صاحب سے، میں نے یہ بہت انہیں بتایا کہ جی کہ الیکٹرک جو ہے وہ پاکستان کراچی کے لیے ایک خون چوسنے والی کمپنی بن چکی ہے نا، یہ ایک بدماش کمپنیز ہے. لیکن میں نے پہلے بھی اپنے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ ایم کیو باقی تو مطالبات کرتی ہے اور ان کے مطالبات مانے جاتے ہیں وہاں پہ نا، لیکن کے الیکٹرک کے بارے میں کیوں نہیں بات کرتی ہے؟ یہ بھی سوالیہ نشان ہے جو نا ایک یہ ایم کیو کے لیے میں چھوڑے جا رہا ہوں کہ آپ جاتے ہیں وزیر ملتے ہیں، آپ کے سارے کام ہو رہے ہیں، اور آپ ان لوگوں سے ریزائن کیوں نہیں کراتے کے الیکٹرک کے جن کا تعلق آپ سے ہے، اور یہ عوام سب کچھ دیکھ رہی ہے یہ. اور یہ وہی گروہ ہے جو کے الیکٹرک کو ہمارے سر پہ مسلط کیے ہوئے، اور انہی کے لوگ ہیں جو ریکوری میں لگے ہوئے ہیں، انہی کے لوگ ہیں جو یہاں پہ لوڈ شیڈنگ کے ذمہ دار ہیں، اور یہی جماعت ہے جو لوڈ شیڈنگ کے ذمہ دار ہے جو نا یہ. ناظرین، ہمارے ساتھ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما اخلاق ہاشمی موجود تھے، جو کہہ رہے تھے کہ کراچی کے شہریوں کو کے الیکٹرک کے ظلم سے نجات دلانے کے لیے انہوں نے حکومت وفاقی وزیر اویس لغاری سے بھی بات کی. سیاسی پوائنٹ کو سبسکرائب کیجئے اور لائک کیجئے اور گھنٹی بجانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے.